अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं पीएफ हॉस्पिटल में ही बैठी हुई हूँ। मैंने फिजियोथेरेपी करा ली है और अब मैं आके बैठी हूँ वापस जाने के लिए गाड़ी में। तो मैंने कहा कि चलें आपसे कुछ आज की बात शेयर कर लूँ और आज के तजुर्बात शेयर कर लूँ। बड़ी अच्छी बच्ची है वहाँ पर जो मेरा ख्याल रखती है। उसने एक टांग पहले की कल भी, तो फिर मैंने उसे कहा कि दोनों टांगों पे कर दें क्योंकि दूसरी भी साथ साथ तैयार है। वो भी तो फैमिली का हिस्सा है ना, तो फैमिली दोनों बराबर सलूक होना चाहिए। तो कहती है अच्छा ठीक है। तो गरम किया, उसके बाद मुझे कहा कि एक्सरसाइज थोड़ी सी करें। एक्सरसाइज करवाई, टांगों को ऊपर नीचे करके आहिस्ता आहिस्ता पूछती रही साथ साथ कि कितनी दर्द हो रही है, तकलीफ़ तो नहीं हो रही। बिल्कुल बेटियों की तरह उसने मुझे ट्रीट किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। और फिर मैंने कहा कि आज तो अब थोड़ी सी साइकिलिंग भी करा दें। कहती है जी आज कर लें। तो साइकिल की मैंने, और मैं समझी थी कि वो पैडल वाली साइकिल होगी, लेकिन वो दूसरी वाली साइकिल थी जिसे पाँव ऐसे ऐसे होते हैं, साइकिल ही उसको भी कहते हैं। तो वो मैंने किए 5 मिनट वो करके। तो अब मैं आके बैठ गई हूँ। तो मैंने कहा कि चलें जी आपसे कुछ बातें भी कर लेती हूँ। तो ये है कि ये अगर फिजियोथेरेपी करानी है और करानी पड़ जाती है ना, तो फिर इसको ज़रा कराते चले जाएं कुछ देर के लिए तो अच्छा है, क्योंकि हर चीज़ में कंसिस्टेंसी अच्छी होती है। कुछ लोग होते हैं, मुझे बता रही थी एक फिजियोथेरेपिस्ट के, वो आते हैं 1-2 दिन कराते हैं फिर चले जाते हैं। तो कोई भी काम जो है ना 1-2 दिन से काम नहीं बनता। कंसिस्टेंसी हर चीज़ में, ज़िंदगी में भी, ताल्लुकात में भी। और मुझे एक बड़ी प्यारी बेटी ने आज सुबह मैसेज किया फेसबुक पे कि आंटी गाड़ी चलाना सिखा दें। आंटी किधर से सिखा दें, आंटी ने अपने बच्चों को सिखा दी। अब आंटी जो है तो वो बस अपने आप को संभाल ले तो बड़ी बात है। आप बेटे सीखें और किसी को कह दें। कहती है कि घर में कोई भी नहीं सिखाता, ना बहन भाई सिखा रहे हैं। तो भाई ताल्लुकात की बात है, ताल्लुकात की बात है। ताल्लुकात अच्छे करें अपने बहन भाइयों के साथ। कोई चॉकलेट पेश करें, है ना, कुछ दें उनको, तो क्यों नहीं आपको सिखाएंगे। ये जो इंडिपेंडेंसी है ना, ये बड़ी अच्छी चीज़ है। ये डिपेंडेंट होना, हाँ जी मुझे कहीं ले चलो मैं उबर मंगवा लेती हूँ, ड्राइवर का इंतज़ाम करो। क्यों भाई क्यों? हमें अपने काम खुद करने चाहिए। और जब तक है जान और जब तक है टांगों में जान, तो खुद ही आए जाएं, खुद ही करें, दूसरों को क्या तकलीफ देनी। क्योंकि बात यह है कि हर एक की अपनी ज़िंदगी है, हर एक के अपने मसाइल हैं। हर कोई जो है ना वो अपनी ज़िंदगी के मसाइल को हल कर रहा है, उसमें मगन है। तो मैं तो फिर कोशिश यही करती हूँ कि मैं खुद ही सारे काम कर लिया करूँ, है ना। तो ये जो गाड़ी चलाना है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और इसको ज़रूर सीखें। और जब ये स्टीयरिंग हाथ में होता है तो लगता है कि ज़िंदगी की स्टीयरिंग भी हाथ में। तो ज़िंदगी का भी ख्याल रखना चाहिए। ज़िंदगी की स्टीयरिंग जो है ना उसका भी ख्याल रखें, हिलाएं जलाएं उसे ख्याल से, जहाँ घुमाना है घुमाएं, लेकिन प्यार मोहब्बत से। और क्लच और ब्रेक का भी ख्याल रखना होता है ना। और इंडिकेटर्स बहुत ज़रूरी हैं, कहाँ पे इंडिकेटर देना है। अभी मैं 1-2 जगह पे ऐसी जगह पे मुड़ी हूँ जहाँ पर राइट को ऐसी कच्ची पक्की सड़क थी, मुड़ना लेफ्ट को ही था, सारी गाड़ियाँ मुड़ लेफ्ट को ही रही थी। कोई इंडिकेटर दे रहा था, कोई नहीं दे रहा था, लेकिन मैं तो ऐसी जगह पे भी इंडिकेटर देती हूँ। और कोई ट्रैफिक की जो है पासदारी करे ना करे, आपने ज़रूर करनी है ना। ज़िंदगी की ट्रैफिक में भी यही उसूल अपनाएं कि पासदारी करें हर उसूल की। जहाँ पर रुकना है, जहाँ पर लगता है कि एक साइड पे पगडंडी जा रही है लेकिन मुड़नी सड़क इधर ही है और मुझे इधर ही जाना है, तो फिर आपने उधर ही जाना है। तो फिर उसके लिए आप कोई ना कोई तरीका कार इख्तियार करें, है ना, क्योंकि तरीके के बगैर तो कोई चारा नहीं है। और तरीका क्या है? ताल्लुकात पैदा करें। अब अपने लोगों के साथ आप ताल्लुकात पैदा करें, अपने बहन भाइयों के साथ, और उनमें से जो भी ज़्यादा आपके साथ दोस्त बन जाए तो उसको कहेंगे गाड़ी सिखाएं, क्योंकि गाड़ी सीखना बड़ा ज़रूरी है। नौजवानी में ही सीखना बड़ा ज़रूरी है, नहीं तो इस उम्र में भी सीख सकते हैं। ऐसे लोग हैं जो इस उम्र में भी सीखते हैं। बस क्या है, स्टीयरिंग पे बैठ जाना है और क्लच और ब्रेक को दबाते जाना है। बस जहाँ समझना है वहाँ ब्रेक लगा दे, और ज़्यादा समझना है तो अपना हैंड ब्रेक खींच लें, बस ख़त्म बात। और किसी गाड़ी को टकराना नहीं है, मारना नहीं है, गाड़ी से इतना फासला रखें कि उसके पिछले टायर आपको नजर आए। तो बस इंसानों से भी इतना ही फासला ज़रूरी है।
فاصلے رکھیں اور جہاں تعلقات بنانے اور ٹھیک کرنے وہاں تو تعلقات ٹھیک کرنے ہی چاہیے نا. اور باقی گوٹے گڈے تو دکھتے رہیں گے، اب کوئی نہ کوئی بیماری شماری تو آتی رہے گی، تو اب بیماری شماری کے لیے اب کیا کریں، جتنا ہم کر سکتے ہیں کریں، جائیں ڈاکٹر کو دکھائیں، فزیو تھراپسٹ کو دکھائیں. یہ کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ اسی لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی بھی روزی روٹی ہے. تو نکلیں گھر سے، اور گھر سے ضرور نکلیں. آج کل بڑے شاندار پھول ہیں، گیندا کھلا ہوا ہے جگہ جگہ پہ، کہیں نہ کہیں میں نے دیکھا وہ نمائش بھی لگی ہوئی ہے، لاہور میں بھی کہیں لگی ہوئی ہے پھولوں کی نمائش. تو ادھر بھی جائیں. میرا خود بھی بڑا دل کر رہا تھا کہ میں جاؤں، پر جا نہیں سکتی ہوں. تو پھر ہم کوئی قریبی جگہ ڈھونڈ لیتے ہیں، جیسے کہ میں آپ کو دکھاتی رہتی ہوں، کلب ہے وہاں پہ چلی جاتی ہوں. تو جو بھی قریب جگہ ہے اچھی آپ کو لگتی ہے وہاں چلے جائیں، ٹائم گزاریں، پھول دیکھیں، اور جب تک زندگی ہے جینا سیکھیں، اپنے کام خود کریں، اور بس پریشان نہیں ہونا. کل نا خالہ کا فون آیا، وہ مجھے روز پوچھتی ہیں کیا حال ہے، آج تم فزیو تھراپی کرا کے آئی ہو، تمہاری ٹانگوں کا کیا حال ہے. پھر وہ اپنے قصے بتاتی ہیں مجھے کہ مجھے بھی اسی طرح درد ہوئی تھی، پھر مجھے ڈاکٹر نے کہا تھا کہ زیادہ دیر کھڑا نہیں رہنا، نماز کرسی پہ بیٹھ کے پڑھنی ہے، اور جب کھانا پکانا ہے تو اس کے لیے کہتی ہے مجھے اس نے کہا تھا کہ ایک کرسی اونچی لے لو، تو میں اس پہ بیٹھ کے کھانا پکاتی تھی کہ زیادہ دیر ایک پاؤں پہ بوجھ نہیں دینا جس میں درد ہوتی ہے. تو باقی ساتھ میں کہتی ہوتی ہیں ٹو نپ دا ایول ان دا بڈ. میں نے کہا یہ آپ نے بڑی صحیح بات کی. تو کل ان کا فون آیا تو مجھے کہتی ہیں کیا حال ہے، تو میں نے کچھ سوچ کے تھوڑی دیر بعد ان کو جواب دیا. مجھے کہتی ہیں اتنا کیوں سوچا ہے؟ میں نے کہا خالہ سوچ میں میری بات یہ آ رہی ہے کہ میں بڑے عرصے سے دعا کر رہی ہوں اللہ سے، اور میں اللہ سے یہی دعا کرتی تھی اللہ تعالیٰ چلتے پھرتے رکھنا، کیونکہ جو یہ چلنا پھرنا نا یہ بڑا ضروری ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ میرے ساتھ کر دیا. تو کہتی ہیں کہ نہیں بیٹا ایسے نہیں سوچنا. میں نے کہا نہیں ویسے ہی مجھے خیال آیا تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. کہتی ہیں کہ ہو سکتا ہے تمہاری کوئی اور بیماری، تمہاری اور کوئی پریشانی اللہ تعالیٰ نے لے لی ہو، اس کی جگہ یہ پریشانی دے دی ہو، تو یہ پریشانی تو تم ہینڈل کر سکتی ہو نا. میں نے کہا جی خالہ آپ نے بڑی اچھی بات کی. بہت شکریہ ریمائنڈر کے لیے. انسان ہے نا، انسان کے دل میں کبھی کبھی ایسا خیال آ جاتا ہے وائی می، وائی ناٹ سمبڈی ایلس. وہ سب بڑی کو بھی کوئی اور نہ کوئی بیماری ہوگی. تو یہ بیماریاں تو آتی جاتی رہیں گی، تو بیماریوں سے پریشان نہیں ہونا، اور بس اللہ سے دعا کرنی ہے. میں بھی یہی کر رہی ہوں، اور ہر ایک کو کہہ رہی ہوں جو کہ عمرے پہ جاتا ہے اس کو بھی کہتی ہوں میرے لیے دعا کریں، اور میری ٹانگوں کے لیے ضرور دعا کریں. اور جو کوئی سن رہا ہے مجھے پلیز دعا کریں کہ ہم چلتے پھرتے رہیں، جیسے کہ خالہ کی بھی دعا یہی ہوتی ہے اور میری بھی دعا یہی ہوتی ہے، اور ہم سب بزرگوں کی دعا یہی ہوتی ہے. سمجھ بعد میں آتی ہے، اس عمر میں آ کے سمجھ آئی ہے کہ یہ بزرگ یہ دعا کیوں کرتے تھے. چلتا پھرتا رکھے اللہ تعالیٰ، تو چلتا پھرتا رکھے. گاڑی جو ہے میں چلاتی پھراتی رہوں، اللہ تعالیٰ آنکھیں بھی ٹھیک رکھے. یہ آنکھیں بھی بڑی نعمت ہے، ایکچولی تندرستی 1000 نعمت ہے نا. تو بس اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے، بہت شکر ہے. بہت سے بہتر ہوں، بہت سو سے بہتر ہوں. یہاں پر بڑے بڑے لوگ ایسے دیکھیں آپریشن ہوئے ہوئے ہیں، ٹانگ نہیں ہے، ویل چیئر پہ آ رہے ہیں، بہت ہی برے حالت میں جب نظر آتی ہے تو پھر کہتا ہے انسان کہ اللہ تیرا شکر ہے، الحمدللہ الحمدللہ. تو یہ الحمدللہ کہتے رہنا ہے اور اللہ سے دعا مانگتے رہنا ہے. کون سی دعا ہماری کیوں نہیں قبول ہوتی اس پہ پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے نا. تو چلیے جی اب میں چلتی ہوں. آج میں نے کچھ تھوڑے اور کام کرنے ہیں، گروسری شروسری بھی کرنی ہے. تو خوش رہیے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، اور پریشان نہیں ہونا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.